हेलो व्यूअर्स, होप यू आर फाइन। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे साइंस फिक्शन के ऐसे कंसेप्ट्स पे जो अब रियलिटी बन चुके हैं। हम सब जानते हैं कि तहकीक और साइंस की दुनिया में कोई चीज़ आखिरी चीज़ नहीं होती। आगे से आगे का सफ़र हमेशा जारी रहता है। ये तो इंसान पे डिपेंड करता है कि वो अपनी तहकीक का इस्तेमाल कैसे करता है। बहरहाल अब साइंस को इंसानियत के फ़ायदे के साथ साथ हथियारों की तैयारी में भी इस्तेमाल किया जा रहा है। तरक्की याफ्ता ममालिक की आर्मीज़ के रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट्स बाकायदा तौर पे कायम हैं और वहाँ दुनिया के बेहतरीन साइंसदान काम कर रहे हैं। इनकी तहकीक के नतीजे में कुछ ऐसे नाकाबिले यकीन कॉन्सेप्ट पे बेस्ड हथियार भी बन चुके हैं जो हैरत अंगेज होने के साथ साथ नाकाबिले शिकस्त और डेडली भी हैं। तो आइए इन हथियारों के बारे में जानते हैं। वीडियो ज़्यादा लंबी होने के बायस इसको 2 या 3 हिस्सों में अपलोड किया जाएगा। तो चलिए पहले वेपन की तरफ चलते हैं। हमारा पहला वेपन मुकम्मल तौर पे वेपन तो नहीं, लेकिन तमाम वेपन्स को नकारा कर देने वाला ज़रूर है। अलिफ लैला की कहानियों में पाई जाने वाली सुलेमानी चादर, जिसको ओढ़ के दुश्मन की नज़रों से ओझल हुआ जाता था, अब हकीकत का रूप धार चुकी है। हम बात कर रहे हैं इनविजिबिलिटी क्लॉक की, जिसको तैयार किया है कनाडा की हाइपर स्टेल्थ बायोटेक्नोलॉजी ने। ये कंपनी पहले भी आर्मीज़ और इसके हार्डवेयर को दुश्मन से छुपाने के लिए कैमोफ्लाज बनाती रही है, लेकिन अब इसने क्वांटम स्टेल्थ मटेरियल का पेटेंट अपने नाम करवाया है। इस मटेरियल से बना कैमोफ्लाज फौजी को छुपाने का काम देगा, और सिर्फ फौजी ही नहीं, इससे टैंक्स, आर्टिलरी, जहाज समेत सब कुछ दुश्मन की नज़रों से छुपाया जा सकता है। इसकी सबसे हैरानी की बात यह है कि इसको ऑपरेट करने के लिए किसी भी पावर की ज़रूरत नहीं, और ये कागज़ जितनी मोटाई रखता है। यूँ समझ लें कि एक चादर या शीट होगी जो किसी चीज़ को घेरे हुए होगी। ये जिस चीज़ के भी गिर्द मौजूद होगी वो सब की नज़रों से ओझल हो जाएगी। जाहिर है जब दुश्मन नज़र ही नहीं आएगा तो निशाना किस पे लगाया जाएगा। यकीनन आप ये सोच रहे होंगे कि ये टेक्नोलॉजी काम कैसे करती है। इसको समझने के लिए रोशनी और देखने के मैकेनिज्म को समझना होगा। जब किसी चीज़ से रोशनी टकरा के हमारी आंख के पर्दे से टकराती है तो दिमाग की मदद से इसकी तस्वीर बन जाती है। यानी किसी चीज़ को देखने के लिए इसे टकरा के वापस आने वाली रोशनी लाजम है। अगर ये अमल ना हो तो हम किसी चीज़ को नहीं देख सकते। इसीलिए हम अंधेरे में नहीं देख पाते, क्योंकि रोशनी हमारी आंख में नहीं आ रही होती। ये मटेरियल अपने टारगेट के गिर्द रोशनी को बेंड कर देता है और रोशनी टारगेट की बजाय इधर उधर की चीज़ों से टकरा के दुश्मन की आंखों में जाती है, जिसका नतीजा ये होता है कि दुश्मन टारगेट की बजाय आगे पीछे की चीज़ें देख रहा होता है और चीज़ इसकी नज़रों से मुकम्मल गायब हो जाती है। इसको देखने के लिए खसूसी आलात दरकार होंगे, वरना ये आम आंख के लिए गायब ही रहेगी। इदारे के मुताबिक बहुत जल्द इसकी कमर्शियल प्रोडक्शन शुरू हो जाएगी। व्यूअर्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जिक्र आप हमारी पिछली वीडियो में भी सुन चुके हैं। अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसीज के बारे में ये समझा जाता है कि वो 2010 से ही एक आर्टिफिशियल ब्रेन तैयार करने में लगे हुए हैं, जिसको सेंटिएंट का नाम दिया गया है। एक मशहूर जरीदे द वर्ज ने कुछ क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स की मदद से ये इंकशाफ किया है कि नेशनल रिकॉनेसेंस ऑफिस का ये सिस्टम फुली इंटीग्रेटेड इंटेलिजेंस सिस्टम है, जो कि सैटेलाइट से पोजीशनिंग का भी अंदाज़ा कर सकता है। इसको बहुत जल्द मैदान जंग की इंटेलिजेंस के लिए इस्तेमाल किया जा सकेगा। इसके बारे में बाज़ाब्ता तौर पे कुछ नहीं कहा जा रहा, क्योंकि अपने हथियार के बारे में दुश्मन को लाइलम रखना भी एक हथियार है, जिसको वॉर स्ट्रेटजी में इस्तेमाल किया जाता है। ताहम कुछ क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट से ये पता चला है कि इसको एल्गोरिथम को बड़े पैमाने पे एनालिसिस के लिए इस्तेमाल किया जा सकेगा। ये एक ऐसा थिंकिंग सिस्टम होगा जो फोरकास्ट करने के साथ साथ सैटेलाइट्स को मूव भी कर सकेगा
اور انفارمیشن گیدر کرے گا۔ یہ مکمل طور پہ خودکار ہوگا، خود سے فیصلے لے سکے گا اور اسے کسی انسان کے لک آفٹر کی ضرورت بھی نہیں ہوگی۔ ویورز، خودکار ڈرونز کے بارے میں یقیناً آپ پہلے سے جانتے ہوں گے۔ اس کے ساتھ ایک نئے کنسیپٹ پہ بھی کام کیا جا رہا ہے اور وہ ہے پائلٹ روبوٹس۔ امریکن فضائیہ ان روبوٹس کی مدد سے اپنے جہازوں کو مکمل طور پہ خود مختار بنانے جا رہی ہے۔ ان روبوٹس پہ ایئر فورس ریسرچ لیبارٹری اور DZYNE ٹیکنالوجی کارپوریشن کام کر رہی ہیں۔ یہ روبوٹس انسانی روبوٹس کی طرح ہی مکمل پیڈلز اور گیج استعمال کر سکیں گے۔ یہ روبوٹس انسان کی نسبت زیادہ پریشر اور برے حالات برداشت کر سکتے ہیں اور اس میں انسانی جان کے لیے بھی یک طرفہ تحفظ موجود ہے۔ تاہم لیک آف ایموشنز ایک بہت بڑا ڈرا بیک ہے۔ شاید اسی وجہ سے ان کو فی الحال سادہ اور ان مینڈ مشنز میں ہی استعمال کیا جائے گا۔ بہرحال اب پائلٹ لیس فلائٹ کا وقت زیادہ دور نہیں۔ ویورز، پینٹاگون دنیا سے آگے چلتے ہوئے سائبورگ پہ بھی کام کر رہا ہے۔ سائنس فکشن کے شوقین حضرات تو یقیناً اس سے واقف ہوں گے، تاہم باقیوں کے علم کے لیے بتاتے چلیں کہ سائبورگ سے مراد بائیو اور مشینی پارٹس سے بنا ہوا انسان ہے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں ایموشنز کی کمی سے نبٹنے کے لیے یہ کنسیپٹ کریٹ کیا گیا ہے۔ اس میں فیصلہ انسانی شعور کرتا ہے جبکہ جسمانی طاقت مشینی ہوتی ہے۔ US آرمی اس بات کا عندیہ دے چکی ہے کہ وہ آگومنٹڈ ہیومن بینگز پہ کام کر رہے ہیں، جس میں فوجیوں کے سینسز کو تیز کرنے اور ان کے دماغوں کو کمپیوٹر سے منسلک کرنے کے ساتھ ساتھ ان کو جسمانی طور پہ بھی مضبوط بنایا جائے گا۔ دفاعی ماہرین کے خیال میں 2050 تک یہ سائبورگ میدان جنگ میں موجود ہوں گے۔ یہ متنازع کانسیپٹ جو پہلے سائنس فکشن موویز اور ناول میں ملتا تھا، اب حقیقت کے بہت قریب ہے۔ فی الحال جو رپورٹس موجود ہیں، ان کے مطابق فوجیوں کی سننے اور دیکھنے کی حسیات کو تیز کرنے پر کام جاری ہے، جس کو بتدریج انسانی طاقت سے پرے تک دھکیلا جائے گا۔ مکمل طور پہ تبدیل ہونے کے بعد یہ اپنے دماغوں کی مدد سے انٹرنیٹ سے انفارمیشن ڈاؤن لوڈ اور پروسیس کر کے فیصلہ لے سکیں گے اور نان پائلٹ وہیکلز کو بھی کنٹرول کر سکیں گے۔ ڈیرپاس نیکسٹ جنریشن نان سرجیکل نیورو ٹیکنالوجی پروگرام۔ اس پروگرام میں ایسے ڈرونز کے بارے میں کام کیا جا رہا ہے جن کو فوجی کسی ایکسٹرنل کنٹرول ایکوپمنٹ کے بغیر محض اپنے دماغوں سے براہ راست کنٹرول کر سکیں گے۔ اس سے ان کو ریئل ٹائم رسپانس ملے گا اور ڈیلے ڈس ایڈوانٹیج کم ہوگا۔ ڈرپا کے ایک نیورو سائنٹسٹ المودی نے ایک جزیرے MITech سے بات کرتے ہوئے باضابطہ طور پہ اس بات کا عندیہ دیا ہے کہ اس کانسیپٹ پہ مارچ 2018 سے کام جاری ہے اور اس پہ 6 ریسرچ ٹیمز کام کر رہی ہیں۔ جیسا کہ نام سے ظاہر ہے، اس میں سائبورگ کے برعکس بغیر سرجری کمپیوٹر انٹرفیس پہ کام کیا جا رہا ہے۔ اس نان انویزو BCI کو الٹرا ساؤنڈز اور انفراریڈ کی مدد سے ایکسپلور کیا جا رہا ہے۔ بہت جلد یہ بھی آرمی کا حصہ ہوں گے۔ ویورز، پہلے پارٹ کو یہیں ختم کرتے ہیں۔ بہت جلد اس کے دوسرے پارٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔